बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरवेश टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, अमीरुल मोमिनीन हारून ने अपने खानसामा से पूछा कि आज के खाने में ऊंट के गोश्त का सालन है। उसने कहा, हाँ मौजूद है, शोरबे वाला भी और रोस्ट किया हुआ भी। आपने फरमाया, खाने के साथ वो भी पेश किया जाए। जब उसने आपके सामने खाना रखा तो आपने अपने मुंह में डालने के लिए गोश्त का लुकमा उठाया तो जाफर बरमकी मुस्कुराया। हारून ने लुकमा रख दिया और जाफर से मुस्कुराने की वजह पूछी तो उसने कहा, अमीरुल मोमिनीन, मुझे कोई बात याद आ गई जो मेरे और मेरी बांदी के दरमियान हुई थी। इसका आपकी जात से कोई ताल्लुक नहीं। आपने फरमाया, तुझे कसम है उस हक की जो मेरा तेरे ऊपर है, मुझे बता वो क्या बात है। जाफर बरमकी ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, पहले ये लुकमा तनावल फरमा लीजिए, फिर आपको बताऊंगा। आपने गोश्त का लुकमा प्लेट में रख दिया और कहा, मुझे अभी बताइए। जाफर ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि जिस ऊंट का गोश्त आपकी मदबीख में पका हुआ है वो कितने का होगा। आपने फरमाया, यही कोई 4000 दिरहम का। उसने कहा, नहीं ए अमीरुल मोमिनीन, वो 4 लाख दिरहम का समझ लीजिए। आपने पूछा, वो कैसे? उसने कहा कि आपने तवील अरसा कबल मतबख में पके हुए ऊंट के गोश्त की फरमाइश की थी, जो उस दिन ऊंट ज़िबा ना होने की वजह से पूरी ना हो सकी। तो आपने फरमाया था कि आज के बाद मतबख में ऊंट का गोश्त जरूर पकना चाहिए। तो इस दिन से हम आपके लिए बाजार से गोश्त नहीं खरीदते थे, बल्कि ऊंट खरीद कर खुद ज़िबा करवाते और अपनी निगरानी में पकवाते थे। और इस दिन से लेकर आज के दिन तक 4 लाख दिरहम के ऊंट ज़िबा हो चुके हैं। लेकिन आपने इस दिन के बाद आज ही ऊंट का गोश्त तलब किया है जो आपके सामने पड़ा है, इसलिए मुस्कुरा पड़ा कि ये लुकमा जो अमीरुल मोमिनीन ने खाने के लिए मुंह में डाला था वो अमीरुल मोमिनीन को 4 लाख दिरहम में मिला है। ये सुनकर हारून रशीद रोए और दस्तरख्वान उठाने का हुक्म दे दिया और अपने आप को कोसने लगे और आज़ान ज़ोहर तक रोते रहे। फिर बाहर निकलकर लोगों को नमाज पढ़ाई और फिर वापस आकर रोने लगे हत्ता कि असर की अजान हो गई। और इस दौरान आपने हरमैन शरीफैन के फुकरा में 2 लाख दिरहम और बगदाद के मशरकी हिस्से में और मगरबी हिस्से के फुकरा में 2 लाख दिरहम और कूफा और बसरा के फुकरा में 2 लाख दिरहम सदका करने का हुक्म दिया। फिर आपने असर की नमाज पढ़ाई और वापस आकर नमाज मगरिब तक बारगाह इलाही में अपनी कोताही पर आहुजारी करते रहे। नमाज मगरिब पढ़ाकर फारिग हुए तो काजी अब्बू यूसुफ भी आ गए और सारा दिन भूखा प्यासा और रो धो कर गुजारने की वजह पूछी। आपने सारा किस्सा सुनाकर कहा कि बैतुल माल का इतना पैसा महज मेरी ख्वाहिश की तकमील में बेजा सर्फ हुआ, जिससे मेरे हिस्सा में सिर्फ एक लुकमा आया। काजी अब्बू यूसुफ ने जाफर बरमकी से पूछा कि जो ऊंट आप ज़िबा करके पकाते रहे वो खराब हो जाता था या इसे लोग खा लेते थे? उसने बताया कि लोग खा लिया करते थे। अब्बू यूसुफ ने कहा, अमीरुल मोमिनीन, अल्लाह से सवाब की बशारत हासिल कीजिए कि आपकी वजह से इतना अरसा मखलूक खुदा शाही खाना खाती रही और अल्लाह ने आपको सदका की तौफीक अता फरमाई जो आपकी भूल का कफारा बन गई। और फिर अल्लाह ताला ने इस नादानिस्ता कोताही पर आपको अपना खौफ अता फरमाया और आप सारा दिन रोते रहे। काश हमारे हुक्मरानों के दिलों में भी इसराफ करते वक्त इतना खौफ ना सही मगर थोड़ा सा ही खौफ आ जाए। आज करोड़ों बल्कि अरबों रुपए का बजट ईवान सदर और वजीर आजम हाउस के लिए रखा जाता है। काश ये बजट खर्च करने से पहले हमारे हुक्मरान एक लम्हे के लिए ही सोच लें
کہ کتنے غریبوں کے مسائل اس بجٹ سے حل ہو سکتے ہیں۔ کاش، اے کاش۔ دوستو، دنیا صرف دھوکہ ہے۔ اس کا ساز و سامان فقط دیکھنے کی چیز ہے۔ اس میں کھو جانا آخرت برباد کرنے کے مترادف ہے۔ جیسے ایک دیہاتی نوجوان کا قصہ ہے کہ بادشاہ نے بہت ہی عالی شان محل تعمیر کیا، جو دیکھتا بس دیکھتا ہی رہ جاتا۔ محل نہیں تھا، جنت کا ٹکڑا تھا۔ غرض یہ کہ جو بھی آتا دیکھتا تو ششدر رہ جاتا۔ مگر بادشاہ نے عجیب شرط رکھ دی، جو شخص محل کو ایک متعینہ وقت میں دیکھے گا پورا محل اسے دے دیا جائے گا، لیکن جو شخص اس متعینہ وقت میں نہیں دیکھ پائے گا اس کا سر قلم کر دیا جائے گا۔ بہت سارے سرفرے نوجوان منع کرنے کے باوجود جان گنوا بیٹھے۔ جو بھی جاتا پورا کیا آدھا محل بھی نہ دیکھ پاتا کہ وقت پورا ہو جاتا اور اجل کا پیغام لے کر ہی آتا۔ اس بات کا شہرہ بہت دور تک پہنچ گیا۔ ایک نوجوان دیہاتی کے کانوں تک بھی یہ بات اڑتی اڑتی پہنچ گئی۔ نوجوان نے جب پوری بات سنی، تصدیق کی اور بادشاہ کے محل پہنچ گیا۔ درباری وزیروں، مشیروں اور جلادوں نے بھی منع کیا، مگر وہ دھن کا پکا نکلا۔ اجازت لی اور متعین وقت دے دیا گیا۔ نوجوان محل میں پہنچا دیا گیا۔ نوجوان نے ایک سرے سے لے کر دوسرے سرے تک در و دیوار، کمرے، راہداریاں، فانوس، کمکمے، قالین، صوفے، تالاب، حوض، باغ، پگڈنڈیاں، الغرض ایک ایک چیز کڑے پہرے میں دیکھ لی اور وقت ختم ہونے سے پہلے بادشاہ کے روبرو پیش کر دیا گیا۔ بادشاہ اور تمام درباری گویا سناٹے میں آ گئے۔ بادشاہ نے کہا، نوجوان، میں اپنی شرط پر قائم ہوں۔ محل اب تیرا ہے، مگر یہ بات سمجھ میں نہیں آئی۔ وقت ختم ہونے سے پہلے طے شدہ وقت میں اتنا خوبصورت، جس کے در و دیوار، کیاریاں، باغات، حوض، تالاب، کمرے، رہائشیں اتنی خوبصورت ہیں، تم میں سے پہلے جو گیا کوئی باغ میں پہنچ کر باغ کی خوبصورتی میں کھو گیا، کوئی کیاریوں، کوئی کمکمے، کوئی در و دیوار کے نقش و نگار میں کھو گیا اور وقت ختم کر دیا گیا اور جان گواہ بیٹھا۔ تم نے پورا وقت بھی نہیں لگایا اور محل بھی دیکھ لیا۔ نوجوان نے بادشاہ کی بات سن کر بھرپور قہقہا لگایا اور کہا، بادشاہ سلامت، مجھ سے پہلے جتنے لوگ بھی محل دیکھنے آئے سب کے سب پرلے درجے کے بے وقوف تھے، جو محل کی خوبصورتی میں کھو گئے اور جانے گواتے رہے۔ بادشاہ سلامت، محل کے صدر دروازے سے اندر داخل ہوتے ہی میں نے اپنی آنکھیں نیم با کر لی تھیں اور پورا محل آنکھیں بند کر کے دیکھ آیا۔ میں اتنا بے وقوف نہیں جو محل کی خوبصورتی میں کھو کر اپنی جان گنوا دیتا۔ بادشاہ سلامت، اب محل میری ملکیت ہے، میں اسے جی بھر کر دیکھتا رہوں گا۔ دوستو، وہ محل دنیا ہے، بادشاہ وہ کریم ذات ہے اور محل کی خوبصورتی میں کھو جانے والے ہم انسان ہیں، اور نیم با آنکھ والے وہ دانا اور کامیاب انسان ہیں جو اس دنیا کی خوبصورتی میں کھو نہیں جاتے، بلکہ بامقصد زندگی گزار کر اللہ کے حضور پہنچ جاتے ہیں۔ دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں آخرت کی تیاری کرنے اور دنیا سے بے رغبتی عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔